तो मुरक्कब जो ले रहे हैं हम, मुरक्कब क्या होता है? इज अ कंपाउंड, इंग्लिश में उसको कंपाउंड या फ्रेज कहते हैं या कंस्ट्रक्शन कहते हैं. ए टाइप ऑफ कंस्ट्रक्शन को कहते हैं मुरक्कब. टू और मोर वर्ड्स कंबाइन टू फॉर्म अ मुरक्कब और कंपाउंड और ए फ्रेज. इंग्लिश में एग्जांपल मैंने कहा था कि बर्थ प्लस डे. बर्थ इज वन नाउन, डे इज अनदर नाउन. Combination of two nouns becomes birthday. Birthday जब आता है तो it becomes compound. See, combination of two nouns, combination of two words, okay, they combine to form a compound. अरबी में मुरक्कब दो हिस्सों में तकसीम होता है, मुरक्कब ताम और मुरक्कब नाकिस. मुरक्कब नाकिस वो होता है, नाकिस मतलब डिफिशियंसी या डिफिशियंट कंपाउंड. ऐसा मुरक्कब, ऐसा कंपाउंड जो डिफिशियंट होता है, उसका मीनिंग पूरा नहीं होता है, इनकम्प्लीट मीनिंग होता है. ओके, बात तुम्हारी मुकम्मिल नहीं होती है, कंप्लीट नहीं होती है, बात नामुकम्मिल होती है. जैसे फॉर एग्जांपल गहरा समंदर, इंग्लिश में डीप सी. डीप सी ये क्या कंप्लीट मीनिंग है? हाँ, वो लफ्जों का मीनिंग तो है गहरा समंदर, मगर कंप्लीट मीनिंग नहीं दे सकता. गहरा समंदर क्या है? यानी कि इंसान जब ये सुनता है लफ्ज गहरा समंदर, तो वो क्या है, उसके आगे जाने का उसको एक ये हो जाता है, एक लव लग जाती है अल्हम्दुलिल्लाह कि क्या है, गहरा समंदर है या नहीं, वगैरह वगैरह जो होता है. तो ऐसे जो नामुकम्मिल बात होती है वो कहलाती है मुरक्कब नाकिस. मुरक्कब ताम उसके अपोजिट में कंप्लीट मीनिंग देता है, मुकम्मिल बात देता है. ताम का मीनिंग ही कंप्लीट, नाकिस का मीनिंग डिफिशिएंट. डिफिशिएंट कंपाउंड, कंप्लीट कंपाउंड. मुरक्कब को अरबी में ऐसे कहते हैं, ओके, मुफीद, बेनिफिशियल. मुरक्कब ताम बेनिफिशियल, बेनिफिशियल कंपाउंड. यार बेनिफिशियल ये क्या होता है? नाकिस कंपाउंड, नाकिस यानी कि बनिए ये नॉन बेनिफिशिएंट. बेनिफिशिएंट ताम, मुरक्कब ताम होता है, दैट इज द बेनिफिशिएंट द जुमला. ये मुफीदुन, जुमलतुन मुफीदुन. मुरक्कब ताम को क्या नाम दिया गया? जुमलतुन मुफीदुन. मुरक्कब नाकिस को गैर जुमलतुन मुफीदुन, गैर मुफीद होता है, नॉन बेनिफिशियल कंपाउंड. बेनिफिशियल एंड नॉन बेनिफिशियल ये दोनों हिस्सों में तकसीम होता है. मुरक्कब ताम जैसा कि आपको बताया गया है कि बात मुकम्मिल हो जाती है. जैसे फॉर एग्जांपल गहरा समंदर, समंदर गहरा है का मीनिंग आता है का लफ्ज आता है उर्दू में, इंग्लिश में इज का मीनिंग आता है. ओशन इज डीप, ओशन इज डीप कंप्लीट मीनिंग देता है वो एक जुमला. And again, murakkab tam is divided into a complete sentence. Complete sentence. Jumlatun mufidun. ये क्या है? Jumlatun mufidatun is again divided into two types. Jumlatul ismiya and jumlatul fi'liya. क्योंकि जुमलतुल इसमें कंप्लीट सेंटेंस होती है, जुमलतुल फ़इलिया भी कंप्लीट सेंटेंस होती है. दे गिव फुल मीनिंग, कंप्लीट मीनिंग देते हैं. सो मुरक्कब ताम इज डिवाइडेड इनटू जुमलतुल इसम एंड जुमलतुल फ़इलिया. जुमलास आर ऑफ मेनी काइंड्स. यहाँ में सिर्फ मुरक्कब ताम में, आप घबरा ना जाएं, हम ये इसको पढ़ रहे हैं. एडवांस्ड अरबिक में जाएंगे तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ जुमले आएंगे. अब यहाँ हम जुमलतुल इसमिया और जुमलतुल फ़इलिया इसको पढ़ने जा रहे हैं. जुमलतुल इसमिया क्या होता है? नॉमिनल सेंटेंस. जुमलतुल फ़इलिया इसको क्या कहते हैं? वर्बल सेंटेंस इंग्लिश में. Why it is called as जुमलतुल इसमिया और नॉमिनल सेंटेंस? Because क्या होता है? A sentence which starts with the ism is called as the जुमलतुल इसमिया. A sentence which starts with the verb or fi'il is called as the जुमलतुल फ़इलिया. So what is जुमलतुल इसमिया and what is जुमलतुल फ़इलिया? कैसे पहचानते हैं आप? जो जुमला इसम से शुरू होता है वो जुमले क्या मतलब सिर्फ वर्ब नहीं, जुमला फ़इलिया. मुरक्कब नाकिस भी just like जुमलतुल ताम is divided into two parts.
complete jumlatul ismiya, complete jumlatul fi'liya, just like that. मुरक्कब नाक़िस is also divided into. अब यहाँ पे मैंने 4 डाले हैं, 5 आते हैं, मगर आपको मैं सिर्फ ये 4 पढ़ाने जा रही हूँ, तो और भी कई सारे मुरक्कब नाक़िस आते हैं, तो सारे के सारे हम लेने तो नहीं जा रहे। अब यहाँ आपके कोर्स के लिए ये 4 मुरक्कबात की ज़रूरत है, तो 4 मुरक्कबात ले रहे हैं। मुरक्कब तौसीफ़ी, नंबर 1 इज द मुरक्कब तौसीफ़ी। ओके, मुरक्कब तौसीफ़ी को इंग्लिश में डिस्क्रिप्टिव कंपाउंड कहते हैं, और एडजेक्टिव यानी कि एडजेक्टिव क्लॉज कहते हैं। मुरक्कब जारी को क्या कहते हैं? जेनिटिव क्लॉज और जेनिटिव कंपाउंड, और ये क्या कहते हैं? ये शुभ जुमला भी कहलाता है। ओके, तो ये 2 चीजें हो गई। द थर्ड टाइप ऑफ मुरक्कब इज द मुरक्कब इशारी। मुरक्कब इशारी में वो होता है कि जुमला ऐसा जुमला होता है जिसके अंदर ये ऐसा, नॉट द जुमला, द कंपाउंड ऐसा होता है जिसमें जिसमें पॉइंटर्स यानी कि अस्माउल इशारा होते हैं। एंड यू हैव स्टडीड अस्माउल इशारा। तो द फोर्थ वन इज द मुरक्कब इदाफी। मुरक्कब अत्फी भी आपको पढ़ना है, वो भी वेरी सिंपल, जस्ट लाइक मुरक्कब ना इशारे, इदाफी, जारी, तौसीफ है। मुरक्कब अत्फी एक आता है, अत्फ यानी कि 2 जुमलों को मिलाने वाला या 2 वर्ड्स को मिलाने वाला। ऐसे चंद अल्फाज होते हैं जो कनेक्ट करते हैं, यानी कि सम पार्टिकल्स दे कनेक्ट टू nouns or they connect to sentences or they connect to मुरक्कब नाक़िस। 2 मुरक्कब को, 2 कंपाउंड को जोड़ते हैं, या नहीं तो 2 अस्मा को जोड़ते हैं, या 2 जुमलों को जोड़ते हैं। वो जोड़ने वाले चंद अल्फाज ऐसे हैं, उनको कहा जाता है मुरक्कब अत्फ या अत्फी। तो मुरक्कब ताम हैज 2 डिविजन्स, जुमलतुल इस्मिया, जुमलतुल फ़िअलिया। मुरक्कब नाक़िस के कितने ही पार्ट्स? मुरक्कब तौसीफ़ी, मुरक्कब जारी, मुरक्कब इशारी, मुरक्कब इदाफ़ी, मुरक्कब अत्फी। ओके ओके, मुरक्कब तौसीफ़ी कहेंगे क्योंकि हमने बहुत पढ़ लिया है। मुरक्कब तौसीफ़ी एक इसम दूसरे इसम की सिफत बयान करता है। कंपाउंड होता है, यानी कि कॉम्बिनेशन ऑफ 2 नाउन्स। एक उसमें 2 नाउन्स में 1 ism is describing the adjective or the सिफत or the characteristic of the other noun. ओके, एक तो एक होता है नाम, इसम होता है, उसकी एक प्रॉपर्टी होती है, उसकी एक एडजेक्टिव होती है, जो उस एडजेक्टिव डिस्क्राइब करती है, उसको कहा जाता है सिफत। तो वो सिफत तो आप जानते हैं एडजेक्टिव होती है, एक इसम होता है जिसकी सिफत बयान की जा रही होती है, तो ऐसे इसम को कहते हैं मौसूफ। मौसूफ की एक सिफत होती है, हर इंसान की भी एक सिफत होती है। ओके, इंसान जब होता है तो उसके साथ उसके सिफतें जुड़ी हुई, लगी हुई आती है। जैसे फॉर एग्जाम्पल, अब यहाँ पे उर्दू में देखें और इंग्लिश में भी देखें, कोई नेक आदमी, pious man और righteous man, any righteous man। अब any कब लगाते हैं हम? जब तनवीन आती है। righteous man की सिफत क्या है कि he is righteous, वो सालिह है, नेक है। नेक आदमी, पहले नेक आया, सिफत आई। उर्दू में ट्रांसलेशन उल्टा होता है। ओके, पहले सिफत आती है, बाद में मौसूफ आता है, मगर अरबी में उल्टा तर्जुमा होता है। पहले मौसूफ आता है, बाद में उसकी सिफत आती है। रजुलुन इज द मौसूफ, वो एक इस्म, उस इस्म की सिफत क्या है? वो रजुलुन की, वो मैन की क्वालिटी क्या है, सिफत क्या है, एडजेक्टिव क्या है कि ही इज पायस, ही इज राइचियस, पायस, सालिहुन, रजुलुन सालिहुन, कोई नेक आदमी, एनी राइचियस मैन, और नहीं तो अ राइचियस मैन, राइचियस मैन। कहाँ से डाल रहे हैं आप? तनवीन, ये नकीरा को देखकर, तनवीन को देखकर आपको डालना पड़ता है। ट्रांसलेशन में तो डालना ही डालना चाहिए। ओके, अब यहाँ पे देखिए, ये नकीरा है, और जब सिफत मौसूफ आते हैं, ये मौसूफ सिफत जो आते हैं, तो दोनों भी अस्मा होते हैं, इस्म होते हैं, तो दोनों अस्मा
اسم کی پراپرٹیز میں ایک دوسرے کو میچ کرنا چاہیے. If the موصوف is nakira, تو then the صفت must also be nakira. If it is معرفہ, تو then the صفت should be معرفہ. اگر یہ سنگولر ہے تو اس کی صفت بھی سنگولر ہی ہونی چاہیے. اگر یہ ڈویل ہے تو اس کا جو صفت ڈویل ہونا چاہیے. موصوف اگر پلورل میں ہے تو اس کی صفت پلورل میں ہی ہونی چاہیے. اگر یہ مؤنث ہے تو اس کی صفت بھی مؤنث ہی ہونی چاہیے. نکرہ کے ایک ایگزامپل, معرفہ کی ایک ایگزامپل. سیم رجل معرفہ بنائیں گے تو الرجلو, الرجلو. اوکے اوکے. الصالح, اب الرجل کی صفت بنی ہے صالح کو تو وہ معرفہ ہونا چاہیے کیونکہ دا موصوف از معرفہ. اب یہاں پہ معرفہ آ گیا, یہاں پہ ہے تنوین تو یہ بھی تنوین لیے ہوئے ہے. اور دیکھیے معرفہ آیا, تنوین آیا ہے, تو واٹ از اعراب آف الرجل مرفوع with the ضمہ. یہاں اوپر دیکھیے رجل از مرفوع with the ضمتان. اب یہ الرجل ہے, ال کے ساتھ آیا ہے, تو صالح بھی الصالح ال کے ساتھ آنا چاہیے, الصالح. تو مطلب کیا ہے, دونوں اسما اپنے پراپرٹیز میں ایک دوسرے سے میچ کرنا چاہیے. اب اس کا ترجمہ کیسے کریں گے؟ الرجل الصالح, نیک آدمی. اب یہاں پہ کوئی نہیں ایڈ ہوتا, انگلش میں اے ایڈ نہیں ہوتا, اینی ایڈ نہیں ہوتا ہے, اردو میں کچھ بھی ایڈ نہیں ہوتا ہے. کیوں؟ پرٹیکولر ہے, نیک آدمی معرفہ ہے. اگر موصوف, the first noun عربی میں is the موصوف, is called as the موصوف, the second noun is the صفت. تو اگر یہ مؤنث ہو, امرأۃ مؤنث ہو, تو اس کی صفت بھی مؤنث ہی ہونی چاہیے. امرأۃ صالحۃ, اب آپ کو مؤنث بنانا آتا ہے, how to make feminine, you know, کہ just by adding تاء مربوطہ. اوکے, ایک نیک عورت, اردو میں ٹرانسلیٹ کرتے ہیں نکرہ کو تو ایک, کوئی, چند لگانا پڑتا ہے. انگلش میں کیا لگانا پڑتا ہے؟ اور اینی, این لگانا پڑتا ہے. اوکے, امرأۃ صالحۃ, دونوں بھی نکرہ ہیں, دونوں بھی کیا ہیں, یہ نکرہ ہیں, سنگولر ہیں, واحد ہیں. دونوں بھی مؤنث ہیں, جنڈر میں گے مؤنث ہیں, سنگولر ہیں. وسط میں دیکھیں گے تو دونوں بھی نکرہ ہیں. ہاں, اور اگر اعراب دیکھا جائے تو اعراب میں بھی they should match with each other. اگر یہ موصوف معروف یہ ہے مرفوع ہے تو اس کی صفت بھی مرفوع ہی ہونی چاہیے. امرأۃ مرفوع, صالحۃ مرفوع. اوکے, سو سمپل ٹو انڈرسٹینڈ, ویری سمپل. مرکب سب مرکبات ویری سمپل ہے. مرکب جاری کون سا مشکل ہوگا آپ, وہ صرف اس کا ایک رول یاد رکھنا ہے کہ جب اسم کے پہلے حرف جر آتا ہے تو وہ مجرور ہو جاتا ہے, اتنی سی بات. اوکے, اگر موصوف ڈویل ہے تو اس کی صفہ کیسے آنی چاہیے؟ ڈویل میں ہی آنی چاہیے. جیسے اگزامپل رجلانی, رجلانی کوئی دو آدمی, وہ کیسے ہی صالحانی نکرہ میں آ رہا ہے یہ, تو یہ صالحانی, دو بھی بوتھ آر مرفوع. آنی آتا ہے تو مرفوع, ڈویل میں, ڈویلٹی میں مرفوع, مثنیٰ میں مرفوع. اوکے, انگلش میں ٹرانسلیشن اینی. اب یہ ہے, یہ نکرہ ہے تو میننگ کیسے لکھنا چاہیے آپ کو؟ اینی, اور کیا ایڈ کرنا چاہیے؟ ٹو righteous man, یا مین یا مین, کیا آنا چاہیے؟ ٹو righteous men. اب اس سے کیا جب آنا چاہیے؟ ٹو righteous men کو, یہ تو یہ ہے, کیا ہے یہ؟ نکرہ ہے, نکرہ میں تو کوئی لگاتے ہیں, ال آتا ہے تو ٹو righteous men. اب یہاں پہ رجلان صالحین, اینی ٹو righteous men, اینی ٹو righteous men. اردو میں کوئی دو نیک آدمی. اگر یہ معرفہ ہے تو دو نیک آدمی, معرفہ پرٹیکولر. ایسے ہی رجال, اگر رجال پلورل ہے, ڈویل میں ہو گئے, پلورل میں آئیں گے
रजुलुन की जमा मुकस्सर आती है रिजालुन, रिजालुन सालिहून, सालिहुन ये भी जमा आनी चाहिए उसकी सिफत भी, तो सालिहुन की जमा सालिहून, रिजालुन सालिहून, दोनों भी मैच करना चाहिए। अगर ये प्लूरल है तो उसकी सिफत भी प्लूरल होनी चाहिए, अगर ये मारिफा है तो ये भी मारिफा होना चाहिए, अगर ये नकिरा है, मौसूफ नकिरा है, तो सिफत भी नकिरा है। तो अब इससे आपको क्या बात पता चली कि मुरक्कबे तौसीफी के दो कंपोनेंट्स होते हैं। कितने कंपोनेंट्स होते हैं? दो कंपोनेंट होते हैं। कौन से होते हैं? कौन से ही? एक तो होता है मौसूफ, सिफा मौसूफ, नो मौसूफ सिफा, मौसूफ सिफा, सिफा मौसूफ नहीं होता है। उर्दू में आप सिफत को पहले डालते हैं, बाद मौसूफ को डालते हैं। हम अरबी में पढ़ रहे हैं ना, तो मौसूफ सिफा पहला होता है मौसूफ, दूसरा होता है सिफत। बोथ आर इस्म, बोथ आर इस्म, ओके। और अनदर नेम भी है अरबी में, मौसूफ जो होता है, जो पहले आता है अरबी में, सिफा बाद में आती है उसकी, तो ये मौसूफ को मनऊत भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मनऊत, मौसूफ मनऊत कहा जाता है। सिफत को क्या कहते हैं? नात, नात। उसको उसकी नात वो चीज होती है जो तारीफ कर रही होती है उसके मौसूफ की, ओके। अब ये तो हो गया नकीरा, रिजालुन सालिहुन। अगर ये मारिफा होता है तो क्या बनता है? अर्रिजालु as-salihun, both should match with each other in all the four properties. चलिए, ये तो हो गई थी सारी बातें। मैंने सिंगुलर का बताया, मारिफा नकीरा, और ड्यूअल का बताया, प्लूरल का बताया। कमिंग टुवर्ड्स अनदर ब्यूटीफुल पॉइंट, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। ये रिजालुन तो ये है, ये भी ये हो गया एग्जाम्पल अगर रजुलानी रिजालुन अक़लामुन। अब ये रिजाल इज द मैन, ओके, मैन। अब अक़लामुन इज द पेंसिल्स, कलमुन की जमा अक़लामुन। अब ये रिजाल और अक़लामुन के दरमियान डिफरेंस देखें आप। रिजालुन आता है तो सालिहून, सालिहून, सालिहुन की जमा सालिहूना आना चाहिए, तो वो भी क्या होना चाहिए? अगर ये रिजालन मुज़क्कर है तो वो भी मुज़क्कर होना चाहिए, ये प्लूरल है तो ये भी प्लूरल, ओके। बट हियर इन दिस केस अक़लामुन आ गया, तो ये व्हाट टाइप ऑफ जमा इज दिस वन? मुझे आप बताएं, आप लोग बताएं कि आपका जो पिछले क्लासेस में पढ़ा है उस सोचकर बताएं। जमा मुकस्सर, जमा मुकस्सर है, वेरी गुड, जमा मुकस्सर है। एक पॉइंट हो गया। अभी अनदर पॉइंट, जमा मुकस्सर है, बराबर है, ओके। और एक भी पॉइंट आपको बताना है, रिजालुन जमा मुकस्सर और जमा सालिम, जमा सालिम, रिजालुन जमा सालिम आता है। रजुलून है जिसे कि सालिहून आता है, रजुलूना है यहाँ पे, तो व्हाट टाइप ऑफ इसम ये जमा इज दिस वन? रिजालुन जमा मुकस्सर, जमा मुकस्सर। तो कैसे आप कह सकते हैं कि जमा सालिम है? ऐसे करके ऊना आता है तो देखते ही आप, तो ऊना आता है तो दैट इज अनडाउटेडली इट इज जमा सालिम। यहाँ तो नहीं है, रिजालुन है, तो कैसे कह सकते हैं आपके इट इज जमा सालिम? जमा मुकस्सर है, दोनों भी जमा मुकस्सर है। अक़लामुन जमा मुकस्सर, रिजालुन जमा मुकस्सर, दोनों के दरमियान डिफरेंस क्या है बताइए आप मुझे। अक़लामुन गैर आक़िल जमा मुकस्सर है, रिजालुन आक़िल जमा मुकस्सर। ओके, वेरी गुड, माशाअल्लाह, सुब्हानअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ओके। अक़लामुन इज द जमा मुकस्सर of غير आक़िल, रिजालुन is the आक़िल, अक़लामुन is the غير आक़िल। This is the जमा मुकस्सर of rational, rational things के लिए आता है ये जमा मुकस्सर। ये जो है जमा rational things के लिए भी आता है जमा मुकस्सर
irrational things کے لیے بھی آتا ہے, دونوں کے لیے بھی آتا ہے. تو رجالون از دا عاقل, ریشنل ہو گیا, اور اقلام از دا غیر عاقل. اوکے, غیر عاقل جمع مکسر آتا ہے تو اس کی صفت سنگولر یعنی کہ واحد مؤنث ہوگی. واحد مؤنث اور کیسی ہوگی؟ واحد مؤنث, سنگولر فیمینائن ہوگی. رجال جیسا ہے, صالحون بھی ویسے ہی ہے, دونوں بھی جمع ہے, ایک تو جمع مکسر اور دوسرا جمع صالح, دونوں بھی جمع ہے. یہاں دونوں بھی مذکر ہیں, بٹ ہیئر اقلام جمیلتن, اقلام جمع مکسر غیر عاقل کی جمع مکسر آتی ہے تو then it is treated as singular feminine, واحد مؤنث کی طرح وہ ٹریٹ کی جائے گی, اس کی صفت واحد مؤنث ہوگی. جمیلتن, جمیل نہیں آتا ہے. اوکے, جمیلتن مؤنث ہوگی, یعنی کہ کچھ خوبصورت, یعنی کہ سم بیوٹیفل پینس, سم کر کے میں نے انگلش میں ڈالا. وائی میں نے کیوں ایڈ کیا سم بیوٹیفل پینس؟ وائی کیوں میں نے ایسے ڈالا؟ تنوین ہے آپ کو کیرا ہے اس لیے. اوکے, تنوین کا کیسا ٹرانسلیٹ کرتے ہیں؟ کوئی, کچھ وغیرہ وغیرہ, یہ اینڈ اینی ایسے الفاظ آپ کو ایڈ کرنا پڑتا ہے. تو کچھ سم بیوٹیفل پینس, سمجھے آپ؟ تو جمع مکسر غیر عاقل کی جب آتی ہے تو کیا آنا چاہیے اس کی صفت؟ واحد مؤنث, واحد مؤنث. ایک چھوٹا سا رول آپ کو دینا ہے, تو اس میں تو کچھ بھی رول نہیں ہے, دونوں ایک دوسرے کو میچ کرنا چاہیے. in all the four properties of ism, but here in this case if the موصوف is the جمع مکسر of غیر عاقل, تو then it is treated as singular مؤنث, singular feminine. اتنی سی بات آپ کو یاد رکھنا چاہیے. نوٹ ڈن, چاہے نوٹ کر لینا ہے والے ہی تو نوٹ کر لیں آپ. اب یہاں آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ رجلان صالحان, رجال صالحون, یہ اٹ از جسٹ اے سمپل سا مرکب ناقص. کون سا مرکب ناقص؟ مرکب توصیفی. اسی مرکب توصیفی کو ہم جملۃ الاسمیہ میں بدل سکتے ہیں. کیسے؟ یہاں پہ آپ کو دیکھنا ہے. جملۃ الاسمیہ میں آپ بتائیں, جملۃ الاسمیہ کے کتنے کمپوننٹس ہیں؟ 2 components. کتنے کمپوننٹس ہوتے ہیں؟ 2 تو کون سے کون سے؟ مبتدا اور خبر. اچھا چلیے, مبتدا کیسا ہونا چاہیے؟ معرفہ مرفوع. خبر کیسے ہونا چاہیے؟ نکیرہ مرفوع. تو مرفوع دونوں کامن ہی نہیں, دونوں بھی مرفوع ہی ہونا چاہیے, اس لیے میں نے مرفوع کو نکال دیا. بور شوڈ بی مرفوع, تو سو آئی ریموو مرفوع, میں نے اس کو ریموو کر دیا. اب یہاں پہ دیکھیے, مبتدا از معرفہ, خبر از نکیرہ. اوکے, خبر از نکیرہ. جملۃ مرکب توسیع کے کتنے کمپاؤنڈس ہیں؟ 2 components. موصوف صفت. کون سے ہیں وہ؟ موصوف اینڈ صفت. اوکے, اب اس کو اگر ہم مبتدا بنائیں گے اور سیکنڈ نون کو معرفہ خبر بنائیں گے تو کیا دیکھنا چاہیے؟ دا مبتدا شوڈ بی معرفہ ہونا چاہیے. معرفہ ہونا چاہیے. دا خبر شوڈ بی نکیرہ. دا خبر شوڈ بی نکیرہ ہونا چاہیے. تو اب یہاں بوتر یہی ہے, نکیرہ ہی یعنی تو معرفہ ہی. تو سو میننگ میں دیکھیے, نیک آدمی, pious اور righteous man. اوکے, مین اور مین, یہ جملۃ الاسمیہ نہیں بن سکتا کیونکہ بوتر کیا ہے؟ یہ بوتر معرفہ ہی. جبکہ مبتدا ہوتا ہے, جملۃ الاسمیہ اگر ہوتا ہے, اگر آپ کو یہ کہنا ہے the men are righteous, the man is
righteous, is ڈالنا ہے تو کیا کنسٹرکشن آنا چاہیے؟ ویری سمپل ٹو انڈرسٹینڈ, ویری ویری سمپل. کیا آنا چاہیے؟ آدمی نیک ہے, آپ کو بنانا ہے تو کیا آنا چاہیے؟ الرجل صالح. الرجل, the first noun is the مبتدا and مبتدا is معرفہ. second noun کیا ہوتا ہے؟ is the خبر is نکرہ. سمجھ میں آئی بات؟ صرف اتنا کتنا سمپل ہے, دیکھیں آپ کتنا سمپل ہے. رجلانی صالحانی کو اگر آپ صرف ایک یہ لفظ لگائیں گے الرجلانی ایسے رکھیں گے, صالحانی نکرہ نہیں ہے, یہ کیا آنا چاہیے؟ نکرہ ہونا چاہیے, معرفہ نہیں نکرہ ہونا چاہیے خبر کو. یہ کیسے کیا بن جائے گا؟ الرجل صالح. اگر میں نے کہا رجل صالح بنا تو کیا میننگ آئے گا؟ کیا میننگ آئے گا؟ نیک آدمی. ہے کا میننگ نہیں آتا, جملہ نہیں بنتا ہے. اگر میں نے اس کو مبتدا کر دیا فرسٹ ناؤن کو ال لگا کر, ال یعنی کہ الرجل صالح کو نکرہ ہی رہنے دیا تو اٹ بیکمس اے کمپلیٹ جملۃ الاسمیہ. تو یہ جملۃ الاسمیہ اینڈ مرکب توصیفی کا ایک اتنا باریک سا ایک only in one point you can differentiate کہ it is مرکب توصیفی اور it is a جملۃ الاسمیہ. ڈویل میں دیکھیں الرجلان صالحان, اب یہاں پہ الصالحان نہیں آیا ہے, یہ نکرہ ہے. صالحان از نکرہ, الرجلان از معرفہ. تو اب اس کا میننگ کیا آتا ہے بتائیں؟ الرجلان صالحان, دو آدمی نیک ہیں. دو آدمی نیک ہے. اوکے, آدمی اور لڑکا نیک ہے, آدمی بھی ہے اور لڑکا بھی ایک ہے نیک ہے. اس کی تمہیں عربی بنائی لکھیں, لکھ کر بنائیں آپ. اب اور کو عربی میں و آتا ہے, کیا آنا ہے؟ آدمی کا عربی میں کیا آتا ہے میننگ؟ آدمی. الرجلو, صرف رجلو نہیں, الرجلو. الرجل ولد والولدو, الولدو ان سے میں وا کو جما رہی ہوں, والولدو نیک ہیں. اب یہاں پہ ہے صالحان, دونوں کو ملا کر کہنا ہے نیک ہیں صالحان ڈویل کے واسطے. الرجل والولد صالحان, کیونکہ اب یہ مبتدا بن گئے, آدمی اور لڑکا مبتدا بن گیا. نیک ہیں از دا خبر اینڈ دیٹ از صالحان نکرہ. مبتدا بنتا ہے تو ال کے ساتھ آنا چاہیے. اس الرجل والولد, عورت نیک ہے. الامرأۃ صالحۃ. کیوں آیا صالحۃ؟ مؤنث. تو دیکھیے جملۃ الاسمیہ میں بھی آپ کو دیکھنا ہے مذکر مؤنث دونوں بھی میچ کرنا چاہیے, اعراب میں میچ کرنا چاہیے. ہاں یہ ہے کہ وسط میں وسط کیا ہوتی ہے؟ مبتدا کی وسط معرفہ ہوتی ہے اور صالحۃ خبر کی وسط نکرہ ہوتی ہے. اوکے, تو اس طریقے سے جملۃ الاسمیہ اور جملۃ المرکب توصیفی میں آپ کو ڈفرینس دیکھنا چاہیے. آپ کی کتاب میں اگر وہ گلشن ہوتے تو کتاب میں پریکٹس کرتے, میں اب کتاب نہیں ڈال کے ہوں. مدینہ سیریز کی بک میں ابھی نیکسٹ آپ کا نیکسٹ لیسن جو تھا وہ مرکب توصیفی, اس کے ضمن میں یہ چیزیں آئی ہیں, یہ چیزیں بتائی جا رہی ہیں آپ کو. اوکے, تو الحمدللہ. تو ناؤ آئی تھنک
समझ गए होंगे कि the simple difference between the जुमलतुल इस्मिया and जुमलतुल and मुरक्कब तौसीफी, and also you come to know कि how to make a sentence from a मुरक्कब तौसीफी. मुरक्कब तौसीफी से जुमला कैसे बनाया जा सकता है? ये जुमलतुल इस्मिया को how do you change the जुमलतुल इस्मिया into a मुरक्कब? कौन सा मुरक्कब? मुरक्कब तौसीफी. ये सिंपल से चीजें हैं. while you recite the Quran, अल लगता है या तनवीन आ रही है वगैरह वगैरह, ये आपको देखना पड़ता है. इज इट ए मुरक्कब और इट इज ए जुमला? यहाँ तक आपको कुछ डाउट है तो पूछे आप, किसी को समझ में नहीं आया तो पूछे आप. अब इसी जुमलतुल इस्मिया को आदमी और औरतें नेक हैं, आदमी भी नेक है और औरतें भी नेक हैं. मनफी बनाना है, नेगेटिव बनाना है, मनफी बनाना है, नेगेटिव बनाना है, तो क्या करना है आपको? मुबतदा के साथ मा लगाना चाहिए. खबर और क्या आना चाहिए? जब मुबतदा में मा लगा डालते हैं, मुबतदा के साथ मा लगाते हैं, तो द जुमला बिकम्स नेगेटिव जुमला, नहीं का मीनिंग आ जाता है. और खबर नस्ब होना चाहिए. मुबतदा मा के साथ आती है, दैट इज रफून ही होती है. खबर जो रफून होती है वो चेंज हो जाती है, नस्ब में चेंज हो जाती है मा लगाने से. हमने पहले भी पढ़ा था, मा हादा मस्जिदुन, मा हादा अहादा मस्जिदुन, तो आपने क्या कहा? मा हादा मस्जिदुन या ला हादा मस्जिदुन, ये सब पढ़ा था आपने. मा हादा मस्जिदन, खबर उसके नस्ब में आ जाती है. तो सेम थिंग हियर आल्सो, वही सेम यहाँ भी आता है. तो जुमलतुल इस्मिया को नेगेटिव बनाना है. ओके, तो कैसे करना है? जैसे कि यह है, ये आदमी और औरतें नेक हैं, और रजुलु व निसाउ सालिहुन, आदमी प्लूरल में है, औरतें प्लूरल में है, तो इसलिए ये दोनों भी ये क्या आना चाहिए? उसकी सिफत प्लूरल में ही आना चाहिए, सालिहुन. अब यहाँ औरतें को अब यहाँ क्या ना, सालिहतुन आना चाहिए, सालिहातिन आना चाहिए. मगर यहाँ पे आदमी के साथ औरतें आ रही हैं, तो एक ही लिया जाता है ये सिफत सालिहुन. औरतों के लिए भी मर्दों के लिए भी सालिहुन, कि मेजॉरिटी में ऐसा ही किया जाता है. सबको मिलाकर अगर कहना है तो एक ही लफ्ज बोला जाता है. अब इसको नेगेटिव बनाना है. आदमी नेक नहीं है, आदमी नेक नहीं है. The man is not pious or righteous. तो क्या करना चाहिए? मर रजुलु, मा लगा दिया, الرجل is the मुबतदा, ओके, सालिहुन is the खबर. अर्रजुलु सालिहुन, अगर उसको माँ लगाएंगे, नेक नहीं है, नॉट पायस या नॉट राइचियस बनाना है. मर्रजुलु, माँ प्लस अर्रजुलु, माँ लगाना है मुबतदा में, तो खबर क्या बन जाती है? नस्ब बन जाती है, नस्ब में चला जाता है. मर्रजुलु सालिहन. और भी इसमें शिद्दत देनी है. कितना? नहीं है वो इंसान नेक, ऐसी शिद्दत देनी है. तो क्या करना है? अगर बी लगाएंगे, सालिहन के साथ बी लगाएंगे, बी सालिहन, बी सालिहिन, सालिहन चेंजेस टू सालिहिन. मर्रजुलु बी सालिहिन, ये भी डाल सकते हैं, सिंपल सा नेगेशन, यानी कि जुमलतुल टू मेक जुमलतुल इस्मिया इनटू अफर्मेटिव, यानी कि नॉट अफर्मेटिव, यहाँ पे नेगेटिव बनाना है, तो यू हैव टू ऐड मा इन द मुबतदा, या यू हैव टू ऐड मा विद द मुबतदा, तो देन द खबर चेंजेस टू नस्ब. क्योंकि खबर भी ये क्या होती है? खबर भी मरफू ही होती है. अब ये खबर कैसे नस्ब में चला गया? बिकॉज ऑफ मा, क्योंकि माँ का मुबतदा एक होता है, माँ का खबर एक होती है. और भी उसमें शिद्दत देने के लिए, हाईएस्ट डिग्री ऑफ एम्फेसिस देने के लिए बी लगाएंगे, सालिहन के साथ बी लगाएंगे,
صالح نہیں ہے، ہرگز نہیں ہے ڈالیں گے تو بی لگانا چاہیے. بی صالحین، بی کی وجہ سے all of you know بی is a harf jar and this harf jar will put its effect upon the coming noun and it makes کیا ہوتا ہے اس کو مجرور کر دیتا ہے and makes it مجرور. بی صالحین، مر رجل بی صالحین. یہ کب کہتے ہیں آپ ایسے بی صالحین؟ کب کہتے ہیں؟ بہت شدت جملے میں ایمفیسس دینا ہے. لانا ہو تو اب قرآن میں پڑھتے ہیں وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ. اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں، کہتے ہیں وَمِنَ النَّاسِ، لوگوں میں سے چند لوگ کہتے ہیں آمنا، ہم ایمان لے آئے. کس پر ایمان لے آئے؟ اللہ، اللہ کے پر لائے، اور بالآخرت، باللہ و بالآخرت، اللہ کے پر اور آخرت پر ہم ایمان لائے. بھائی ہم تو مسلمان ہی، ہم ایمان لے آئے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے وما ہم بمؤمنین، وما ہم بمؤمنین. قرآن میں پڑھتے ہیں آپ، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ ہرگز ہرگز بھی مسلمان نہیں ہیں، یعنی کہ مؤمن نہیں ہیں. اور کیا ایڈ کیا اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے؟ بالصالحین کے جیسا بمؤمنین. دیکھیے آپ یہ گرامر اس طریقے سے نہیں سیکھیں گے تو کون سے لفظ میں شدت ہے، کون سا لفظ کیا کہہ رہا ہے، کون سا لفظ تم کو کیا دے رہا ہے، کیسے سمجھ میں آئے؟ لوگوں میں سے کچھ لوگ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ، من یقول، جو کوئی بھی کہتا ہے، من الناس سے، لوگوں میں سے، لوگوں میں سے جو کہتا ہے آمنا، ہم ایمان لے آئے، وی بلیو باللہ، ان اللہ، و بالآخرہ، این آخرہ پر ایمان لائے، ہیئر آفٹر پر we believe in Allah and in hereafter. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کیا کہہ دیا؟ وما ہم بمؤمنین. اب وہاں پہ تجوید کا رول بھی آتا ہے، وما ہم بمؤمنین، ہم بھی، کیونکہ ہم میں جو میم ساکن آتے ہیں اس کے بعد با آتا ہے تو کیا ہوتا ہے وہاں اخفا و شفوی ہوتی ہے، اس لیے غنہ کرنا ہے، کھینچ کا پڑھنا ہے. وما ہم بمؤمنین. کیسے آیا بی کا the usage of be with the خبر؟ خبر کو کیا کرتا ہے وہ نصب میں لے جاتا ہے. ایسے another example، لڑکی نیک نہیں ہے. اب لڑکی کی عربی کیا ہوتی ہے؟ بنت. البنت لڑکی، البنت نیک، صالحتن یا صالحتن. اوکے، بنت صالحتن. اوکے، سمپل سے لڑکی نیک ہے. اب یہاں تم کو نیگیٹ کرنا ہے، لڑکی نیک نہیں ہے تو کیا ڈالنا ہے آپ کو؟ نیگیٹ کرنا ہے تو کیا کہہ ڈالنا ہے؟ اوکے، مل بنتو. اب کیسے پڑھنا ہے؟ مل بنتو، ما ال بنتو نہیں پڑھا جاتا، حمزۃ الوصل آتا ہے تو آپ کو ملانا ہی ملانا ہے. مل بنتو. اب ما آتا ہے تو واٹ از دا خبر؟ صالحتن چینجز ٹو صالحتن. مل بنتو صالحتن، لڑکی نیک نہیں ہے. بھئی لڑکی تو نیک بالکل بھی نہیں ہے، ایسے بی صالحتن. ایسے ہی ماں کے آنے سے ماں کا اثر کس کے پر پڑتا ہے؟ ماں آف نیگیشن، خبر پر پڑتا. کون سا ماں؟ ماں از آف کوسچننگ ہے، ماں آف نیگیشن بھی ہے. ماں آف کوسچننگ وہ کوئی افیکٹ نہیں ڈالتا. اوکے، اگر ماں آف نیگیشن ہے تو اس کی ضرور بضرور اس کا اثر ہوتا ہے. اوکے، اس کا افیکٹ ہوتا ہے. وہ اپنا افیکٹ کہاں پہ ڈالتا ہے؟ خبر کے اوپر، خبر کو نصب کرتا ہے. بی کے ساتھ آتا ہے خبر، بی کے ساتھ آتا ہے تو اور بھی شدت آتی ہے اس. تو آپ جب قرآن پڑھیں گے اس کو سمجھ کر اس طریقے سے اس کو پڑھیں گے. اگر میں یہ کہوں کہ بے شک، indeed the man is righteous، indeed بے شک آدمی نیک ہے. اب بے شک کی عربی کیا ہوتی ہے؟ ان آتا ہے تو الرجل صالح، الرجل صالح the man is pious or righteous. ان آتا ہے تو کیا آنا چاہیے؟ indeed the man is righteous. اب ان کا افیکٹ کیا پڑتا ہے، کس پر پڑتا ہے؟
See the differences مبتدا between ma and inna. Inna کا افیکٹ کہاں پہ پڑتا ہے؟ مبتدا مبتدا پر پڑتا ہے. اپنے مبتدا کو وہ منصوب کر دیتا ہے. ما جب آتا ہے، ما آف نیگیشن آتا ہے، تو اس کا افیکٹ کس پر پڑتا ہے؟ اپنے خبر پر پڑتا ہے، اس کو منصوب کر دیتا ہے. صالحتن. اب انا آتا ہے تو اس کا افیکٹ کہاں پہ پڑتا ہے؟ ہم نے پڑھا تھا نا، انا اینڈ ہر سسٹرز، انا انا کا انا لاکن، یہ سب آتے ہیں تو ان کا افیکٹ کہاں پہ ہوتا ہے؟ اس کے مبتدا پر ہوتا ہے. کیا افیکٹ ڈالتا ہے؟ مبتدا کو وہ کیا کر دیتا ہے؟ منصوب کر دیتا ہے. منصوب. تو آج آپ نے یہ بھی سیکھ لیا کہ ہاؤ ٹو میک اے جملۃ الاسمیہ in the negative form, اور how to give the شدت یعنی کہ emphasis by using inna کا what is the یہ ہے effect of inna and what is the effect of ma upon the خبر. اتنی ساری چیزیں آپ نے پڑھی. الحمدللہ رب العالمین.